बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ राना फारूक दिलदार यूट्यूब चैनल के साथ। जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे दरख्वास्त है कि वो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकॉन का बटन प्रेस करना ना भूलें। कल जिस तरह पाकिस्तानी तारीख में इमरान खान साहब ने एक सियासी तारीख रकम की, जिसमें उन्होंने जितने हलकों से इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया सवाए कराची के हल्के अब्दुल हकीम बलोच वाले हल्के के अलावा बाकी तमाम में उन्होंने फतह हासिल की, तो इससे इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी में और ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि इमरान खान साहब इस वक्त पाकिस्तानी सियासत के एक बहुत बड़े लीडर बन चुके हैं, क्योंकि पाकिस्तानी नौजवान इस वक्त इमरान खान साहब के पीछे बिल्कुल खड़े हैं। अगर इमरान खान साहिब किसी जलसे की आवाज़ दे तब वो पाकिस्तानी नौजवान उसके पीछे पहुंच रहा है। अगर वो इलेक्शन के मैदान में आ जाए तो पाकिस्तानी नौजवान उसके पीछे खड़ा हो जाता है। लेकिन यहाँ पर अब्दुल हकीम बलोच वाली सीट के अलावा तमाम की तमाम सीटें, जिस तरह KPK से, सिंध कराची से, पंजाब से, जिस तरह उन्होंने तमाम सीटें जीती, तो इमरान खान साहिब को सलाम पेश करता हूँ कि उन्होंने एक ज़बरदस्त कैंपेन चलाई जिसकी बदौलत उनको फतह हासिल हुई। लेकिन यहाँ पर मैं एक हल्के की बात करना चाहूँगा, ननकाना साहब, जो कि एजाज शाह, जो कि वज़ीर दाखिला थे इमरान खान कबीना के, ये उनकी इलेक्शन उनकी छोड़ी हुई सीट थी। वहाँ पर उनके इमरान खान साहब के मुकाबले में थी शजरा मनसब, जिनके वालिद बहुत बार राय मनसब अली खान साहब मेंबर कौमी असम्बली बनते रहे। उनकी वफ़ात के बाद उनकी बेटी, जो उन्होंने पहले भी MNA रह चुकी हैं, अब भी उन्होंने कॉन्टेस्ट किया 2018 के इलेक्शन में एजाज शाह साहब ने उनको शिकस्त दी थी। लेकिन अब इलेक्शन से पहले ये सोचा जा रहा था कि जिस तरह की उन्होंने एक शजरा मनसब साहिबा ने एक इलेक्शन कैंपेन चलाई है, और जिस तरह मुस्लिम लीग नून के मकामी लीडरों ने, राना तनवीर साहब हैं, जिस तरह फूल नगर से राना इकबाल स्पीकर साहब हैं, उनके साहबजादे हैं राना, और उनके भतीजे हैं राना सिकंदर हयात, उनके बेटे राना शहजाद साहब, क्योंकि ननकाना साहब का हल्का और फूल नगर का हल्का एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक तो राजपूत बरादरी के बड़े बड़े गांव वहाँ पर मौजूद हैं, तो जिसकी वजह से इनका फूल नगर के कसूर के रानों का वहाँ पर काफ़ी इन्फ्लुएंस है। उनकी ज़मीनें उधर हैं, उनके मज़ारे उधर बैठे हुए हैं, जिनके वोट हैं ननकाना साहिब में, शजरा मनसब के हल्के में। वहाँ पर जिस तरह उन्होंने एक इलेक्शन कैंपेन शुरू की, जितनी वहाँ पे उन्होंने मेहनत की, सोचा जा रहा था, जिस तरह के सर्वे आ रहे थे कि हो सकता है शजरा मनसब अपसेट करे। लेकिन इमरान खान साहब को भी एक पॉपुलर लीडर हैं, तो लेकिन यहाँ पर एक तशवीश थी कि एक ख़बर थी कि सर्वे भी जितने हुए उसमें भी कहा जा रहा है कि शजरा मनसब साहिबा के वो टफ टाइम दे सकते हैं इमरान खान साहब को। लेकिन यहाँ पर देखें कि वो जितने देहाती हल्के हैं, जो हल्के फूल नगर के साथ मिलते जुलते थे गांव थे, वहाँ पर शजरा मनसब साहिबा आगे रही हैं। लेकिन जैसे ही वो ननकाना पीर एजाज शाह बुच्चे की वगैरह, गुड खां, राना जमील गुड खां का इमरान खान साहब को काफ़ी फ़ायदा हुआ, जिन्होंने अभी PTI को ज्वाइन किया, तो उन्होंने भी काफ़ी मेहनत की, तो फिर बुच्चे की ननकाना साहिब इन इलाकों से मुकम्मल तौर पर इमरान खान साहब को वोट पड़ा। लेकिन यहाँ पर ये देखना होगा कि राय शजरा मनसब की मेहनत की वजह से मार्जिन उनका कुछ कम था, वगरना अगर शजरा मनसब के अलावा कोई होता इमरान खान के मुकाबले में, एक मार्जिन बहुत बड़ा होता। शजरा मनसब, जो कि राना तनवीर साहब वफाकी वज़ीर हैं, उनके ब्रदर इन लॉ की मिसिज हैं, तो उन्होंने भी बहुत ज़्यादा मेहनत की, जिसकी वजह से शजरा मनसब साहब ने एक मुतासरकुन परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया और कम मार्जिन से इलेक्शन हारी। तो ऐन मुमकिन है कि वो आने वाले इलेक्शन में फिर वो PTI के किसी भी एजाज शाह को टफ टाइम दे सकती हैं। दूसरी तरफ कराची में अब्दुल हकीम बलोच, जिन्होंने इमरान खान साहब को शिकस्त दी, और ज़ाहिर बात है एक लीडर को शिकस्त देना कोई आम बात नहीं है, कोई आम बंदे की। एक तो वो अब्दुल हकीम बलोच वहाँ कराची में बहुत ज़्यादा मौजूद, बलोच कम्यूनिटी इस हल्के में बहुत ज़्यादा है, जिनका प्रेशर है, वो अपनी बदमाशी से भी, अपने डंडे से भी, अपनी शराफत से भी, हर तरह के वोट को और कैंपेन को मुकम्मल तौर पर अपने हाथ में रखते हैं, टाइट हाथ रखते हैं, जिसकी वजह से वो इलेक्शन
وہ چاہے مسلم لیگ نون کی طرف سے ان کو ٹکٹ انہوں نے لیا ہو، چاہے پیپلز پارٹی کی طرف سے لیا ہو، وہ ان کے لیے سیٹ نکالنا مشکل نہیں ہے۔ وہ عمران خان صاحب کو شکست دینا بڑی بات ہے عبدالحکیم بلوچ صاحب کی۔ دوسری طرف عمران خان یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ جس طرح عابد شیر علی فیصل آباد سے اور رانا ثناء اللہ صاحب جس طرح جتنی محنت کر رہے تھے کہ ادھر بھی ہو سکتا ہے مارجن کم ہو، لیکن وہاں پر مارجن زیادہ ہے، تو عابد شیر علی کو اور محنت کرنا پڑے گی اگر عمران خان صاحب کو شکست دینی ہے، یا عمران خان صاحب کے کینڈیڈیٹ فرق حبیب صاحب کو آپ کو شکست دینی ہے تو آپ کو اور محنت کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ لیکن یہاں پر عمران خان صاحب سیٹیں جیت کر تو یقینی طور پر ایک پاپولر لیڈر بن چکے ہیں، جن کی اس وقت پاپولرٹی سیاسی لیڈروں میں سب سے زیادہ ہے۔ لیکن یہاں پر میں بات کروں گا کہ عمران خان صاحب کا گورنمنٹ سے جانا سب سے زیادہ اگر سیاسی کسی پارٹی کو نقصان ہوا ہے وہ ہے مسلم لیگ نون۔ اس سے پہلے آپ دیکھیں جتنے ضمنی الیکشن ہوئے جب عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے، مسلم لیگ نون سب میں کلین سویپ کرتی رہی، سوائے ایک ایم پی کا حلقہ جو سیالکوٹ سے احسن بریار صاحب نے جیتا، اس کے علاوہ تمام کے تمام الیکشن مسلم لیگ نون نے جیتے۔ تو اس سے سب سے زیادہ نقصان، لیکن حکومت میں آنے سے پہلے یہ سوچا جا رہا تھا کہ عمران خان صاحب جیسے ہی مسلم لیگ نون کی حکومت آئے گی ہو سکتا ہے مہنگائی میں بھی کم ہو، کیونکہ یہ جو ماہرین کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہمیں کیا کرنا ہے کیا نہیں، اسٹیبلشمنٹ بھی ان سے مایوس ہے کہ ان کو تو کچھ پتہ بھی نہیں ہے، ہمارا یہ فیصلہ غلط ثابت ہوا، جس کی وجہ سے وہ بالکل نیوٹرل ہو گئے۔ آپ یہاں پر نیوٹرل کی بات کرتے ہوئے میں بتاؤں گا اس سے پہلے جو ضمنی الیکشن ہوا 20 سیٹوں پر پنجاب میں، وہاں بھی دیکھ لیں پاکستان تحریک کا ضمنی الیکشن بالکل صاف شفاف، اور کل کا الیکشن بھی جو تھا وہ بھی مکمل طور پر صاف شفاف تھا، تو جس کی وجہ سے دیکھیں آپ نے عمران خان صاحب نے ایک بھی کسی قسم کا سوالیہ نشان نہیں اس الیکشن پہ، تو آپ نے دیکھا کہ تمام سیٹیں عمران خان صاحب نے جیتی، سوائے ایک شرف پور کی سیٹ کے جہاں پر وہ بنگو صاحب جیتے میاں ابو بکر کے مقابلے، اس سیٹ پر بھی مقابلہ بہت سخت تھا۔ اس سے پہلے جو سوچا جا رہا تھا ہو سکتا ہے مسلم پی ٹی آئی کی یہ واضح اکثریت کے ساتھ یہ سیٹ جیت جائے، کیونکہ یہاں پر شرف پور کے گدی نشین میاں ابو بکر صاحب جو کہ ان کے کزن میاں جلیل صاحب نے یہ سیٹ چھوڑی تھی، ان کی جگہ یہ الیکشن کانٹیسٹ کر رہے تھے، تو وہ بنگو صاحب نے ان کو واضح اکثریت سے شکست دی، تو اس کی وجہ ایک تھی وہ پی ٹی آئی کو شکست نہیں ہوئی، وہ میاں صاحبان کو شکست ہوئی ہے، کیونکہ میاں صاحبان کو لوگوں کو ملنے میں دقت پیش آتی تھی، لوگوں کے مسائل حل کروانے میں اپنے مسائل کروانے میں کیونکہ وہ یا تو اسلام آباد یا لاہور میں ملنا پڑتا تھا، پھر حلقے کے مسائل تھے، لوگوں کی گلیوں کے مسائل تھے، لوگوں کے سیوریج کے مسائل تھے، لوگوں کی گیس کے مسائل تھے، لوگوں کے تھانوں کے مسائل تھے، جس کی وجہ سے وہ بالکل نظر انداز کرتے رہے میاں صاحبان اپنے حلقے کی عوام کو، ان کو تھا بھی شاید لوگ ہماری گدی کی وجہ سے ہمیں بہت زیادہ عزت دیتے ہیں، جس کی وجہ سے شکست۔ لیکن وہاں پر یہاں رانا تنویر صاحب کی میں بات کروں، رانا تنویر کے لیے بھی یہ الیکشن بہت اہم تھا، تو انہوں نے جس طرح یہ محنت کر کے الیکشن بنگو کو جتایا تو ثابت کیا کہ رانا تنویر کی جس کو آشیرواد ہوگی وہی ایم پی منتخب ہوگا۔ تو انشاءاللہ مجھے رانا فاروق دلدار کو اجازت دیں، انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گا نئے ویلاگ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔